स्वामी ने ग्रामी कदर कल पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर जो कुछ हुआ आप सब लोगों के सामने, जो कुछ होता आ रहा है वो भी आप लोगों के सामने, लेकिन उनमें से चंद बातें मैं आपके सामने जरूर रखना चाहता हूं। पहली बात, पीटीआई की हुकूमत ने अगर मंदिर बनाने का फैसला किया तो हमारी तवक्कोआत ये थी कि ओपोजिशन की जितनी पार्टी हैं वो इसके सामने रुकावट खड़ी करेंगी, और दीनी जमातों का जो असूली मौकफ है जिसका इबलाग दीनी जमातों ने कर दिया उसका साथ देंगी। वो क्या इबलाग था? वो इबलाग ये था कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिसको इस्लाम के नाम पे आज़ाद किया गया है, यहाँ पर इसके दारुल खिलाफे में कोई भी किसी भी, सिर्फ हिंदुओं की बात नहीं, किसी भी मजहब का नया माबद खाना नहीं बन सकता। उसकी क्या वजूहात हैं? इस्लामी फुकहा ने तफसील से उनकी डिटेल बता दी कि पुरानी इबादतगाह मौजूद हो, उसकी तदीन व आराइश की इजाज़त है, उसकी तामीर की इजाज़त है। पुरानी इबादतगाहें उनके जितने नफूस रहते हैं उनकी ज़रूरियात पूरी कर रही हैं, फिर तो किसी भी सूरत में नया इबादतगाह पूरी रियासत के अंदर सिर्फ दारुल खिलाफे की बात नहीं है, नहीं बन सकता। आपके सामने इस बात को रखा कि पांच अदद मंदिर कितने खानदानों के लिए? 127 अफराद के ऊपर मुश्तमिल हिंदू आबादी के लिए 5 से ज्यादा मंदिर ऑलरेडी इस्लामाबाद और पिंडी में पहले के सबका जब हिंदू ये वतन छोड़ के गए तब से मौजूद हैं उसके गिर्दो नवा में। अगर आपको अकलियत का इतना ही ख्याल था, आप उन मंदिरों की रिपेयर करते, उनकी तमीर करवाते, आप कहते ठीक है पहले इन 5 मंदिरों को भरिए तो सही, पहले इसकी जगह पूरी तो कीजिए, फिर अगले किसी मंदिर की डिमांड कीजिए। हकीकत तो ये है कि अकलियतों को पढ़ाई का हक, तालीम का हक, सेहत का हक और रोजगार के मौके फराहम करने चाहिए, उनकी तरफ तवज्जो कोई नहीं। सिर्फ मगरबी आकाओं को खुश करने के लिए दौड़ लगी हुई है, एक से आगे एक। ये पीटीआई की गवर्नमेंट ने मंदिर बनाने का हुकूमत के पैसों से ऐलान किया, दीनी जमातों ने अपना नुक्ता नजर ये आप लोगों के सामने रखा कि इजमाए उम्मत है, इसमें कोई देवबंदी बरेलवी अहले हदीस का इख्तलाफ मौजूद नहीं है कि इस्लामी रियासत के अंदर इस्लामी रियासत बुतों को तोड़ती है, बुतों को बनाती नहीं, बुत शिकन होता मुसलमान, बुत गर नहीं होता, वगैरह वगैरह। ये लंबी तफसीलात आप इस बारे से आगाह हैं, ये एक इस्लामी फिका की एक इस्लामी नजरी है। पीटीआई ने अगर ये जुर्म कर दिया तो हमारा तो ख्याल ये था कि ऑपोजिशन की बाकी जमातें इसको अपोज करेंगी, चाहे सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए, लेकिन हमें यह नहीं था पता कि ओपोजिशन की भी सारी जमातें उन्हीं को अपना आका, उन्हीं को अपना खुदा, उन्हीं को अपना माबूद मानते हैं जिनको पीटीआई मानती है। एक से बढ़कर एक कल पार्लियामेंट के अंदर दौड़ पता क्या लगी हुई थी, मैं बड़ा नौकर हूं जी मगरबी आकाओं का, मैं आपसे बड़ा बगैरत हूं जी, मैं आपसे बड़ा लिबरल हूं जी, मैं आपसे बड़ा मुल्हद हूं। उस बदबख्त हाजा आसिफ को हमारे उससे फैमिली रिलेशन है, लेकिन क्या फैमिली रिलेशन या खानदानी टर्म्स के लिए उसकी इस बदबख्ती का जवाब ना दिया जाए? ख्वाजा आसिफ ने यहां तक रहता तो भी काबिले मुजम्मत था, राजा दाहिर का हर वकील काबिले मुजम्मत और मुरम्मत है, सोमनाथ का हर पुजारी, हर उसका वकील काबिले मुजम्मत है, लेकिन इस बदबख्त को हया नहीं आई मौलवी के खिलाफ जो बुगज और हसद दिल में लिए हुए था उसका इजहार कैसे करता है? कहता है किसी मजहब को किसी मजहब पे कोई फुकियत हासिल नहीं। फिर आप बात सुनो, अगर हम फिर उस स्याही फेंकने वाले को ढूंढ के कहें कि तुझे हम सलूट करते हैं, तूने इस बंदे के मुंह के ऊपर कालक को मला था, तो फिर कहेंगे ये मौलवी देखे कैसे कैसे बयान दे रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने बयान क्या दिया है? किसी मजहब को किसी दूसरे मजहब पर कोई फुकियत हासिल नहीं। कैसा बदबख्त आदमी, ये मौलवी की मुहालफत है कि अल्लाह की मुहालफत है? हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक्की लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली। ये मौलवी कह रहा है, अल्लाह कह रहा है
کہ اللہ نے آپ کو دین حق دے کر بھیجا تاکہ باقی ادیان کے اوپر غالب آ جائے، اسی پر بس ہوتا کافی آیت. اللہ نے آگے کیا کہا ہے؟ ان الدین عند اللہ الاسلام. کیا؟ ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک دین کیا ہے؟ اسلام. پھر اللہ نے کیا کہا؟ وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ. اور جو اسلام کے علاوہ کسی دین کو مانتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا کوئی نیک عمل قبول ہی نہیں کرتا، کوئی نیک عمل قبول نہیں ہے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. وہ آخرت میں خسارے میں سے ہے. یہ بھی آیت ہوتی کافی ہے. الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. یہ مولوی کہہ رہا ہے میں نے تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو تمام کیا، رب کہہ رہا ہے، اور تمہارے لیے اسلام کو چن لیا. یہ مولوی کہہ رہا ہے کہ رب کہہ رہا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس. تم سب سے بہترین امت ہو. کیا خواجہ آصف کو یہ اسلام کی الف با، یہ اسلام کا ابتدائیہ ہم نے یہاں پہ بیٹھ کے پڑھانا ہے؟ اس کو نہیں پتا کہ اسلام کا دین باقی ادیان سے اولا ہے، اسی طرح ہے جس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باقی انبیاء سے افضل ہیں. جس طرح نبی خیر الانبیاء ہیں یہ امت خیر الامت ہے. جس طرح نبی سید البشر ہیں یہ امت تمام امتوں کی سردار ہے. اس بدبخت کو یہی نہیں پتا کہ اسلام کو باقی مذاہب پہ فوقیت حاصل ہے. قربان جائیں، اندازہ کیجئے اس طرح کے پارلیمنٹ میں بندے بیٹھے ہوئے ہیں، مندر کا دفاع اس طرح کا، کسی مذہب کو جی کسی پہ فوقیت حاصل نہیں ہے. بننا چاہیے، نہیں بن سکتا. پاکستان اسلامی ریاست ہے اللہ کے فضل و کرم سے. میں نے برادر اکبر آفت ابتسام الہی دیئے، ہم نے کہا یہ نہ کہیں. آسیہ ملونہ کیس میں بھی آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا یہ عدالت کیوں نہیں جاتے، مولوی احتجاج کیوں کرتے ہیں؟ ہم نے کہا تب بھی عدالت میں گئے تھے، ہماری نظر ثانی کی اپیل سنی نہیں گئی. آج بھی قانون کا ہر دروازہ کھٹکانے کے لیے تیار ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنے نام کے ساتھ، برادر اکبر کے نام کے ساتھ ریٹ کر دی ہوئی ہے، دلائل پیش کر دی ہیں کہ اسلامی ریاست کے اندر مندر بنانے کی اجازت ہو ہی نہیں سکتی. جتنے قوانین ہیں جو اقلیتوں کو عبادت گاہ بنانے کے دیتے ہیں وہ اسلام آباد کے اوپر لاگو نہیں ہوتے. دلیل کے ساتھ عدالت میں آئین اور قانونی اور دستوری جدوجہد بھی جاری رکھیں گے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں صرف عدالتی قانونی آئینی اور دستوری جدوجہد جاری ہوگی، کل اگر آپ قادیانیوں کو اس پریس کلب کے باہر اس بات کا، کتنے دکھ کی بات ہے، منہ پہ نقاب پہن کے کرونا کی آڑ میں قادیانیوں نے جلوس نکالا ہے لبرل مافیا کے ساتھ مل کے کہ مندر بنے گا. اس سے اینکر نے پوچھا آپ قادیانیوں کو کافر سمجھتے ہیں؟ ویسے قادیانیوں کو بڑا شوق ہے ہمیں اقلیت مان لیا جائے. وہ جلوس نکالنے والا اور نکالنے والی صاف ظاہر ہو گیا ان کا تعلق کس مذہب سے. تم اگر احتجاج کا حق قادیانیوں کو دیتے ہو، اسلام آباد کے اندر مندر بنانے کے حق میں وہ احتجاج کریں گے، تو تم ان لاکھوں فرزندان توحید کو اسلام آباد کے اندر مندر کے روکنے کے لیے احتجاج کرنے سے نہیں روک سکتے. ہمارا بھی حق ہے،